Tabiatina ready, maintenance la toll verso vei. Da se vedano da sto sono vice well known bi perani bi ogol sara kana hota aruf bi kimil bahar toll sara inshallah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. अच्छा सिक्किम डिपार्टमेंट यानी कि रेस्क्यू डिपार्टमेंट सिक्किम तो सुतर लगा यदि देर तक मकसद शेफ दोता दिमिर अवेयरनेस था ची खलक पर निशारा रेस्क्यू से शायद किन किस्म सर्विस वर कई किम इलाके शेवर कई वो किम मुनासिबत सर वर कई सही है यदि ना लवा अवश्य पस्किल टोले का ना स्टार ओ यदि ना लवा दा यदि जनरल बॉडी से शायद होता दा सरांगे डेवलप हुआ सरांगे रोला पाकिस्तान से यदि ना लवा के पिता बिया हम गलत दोता गंगे मतलब यो साइकिल लगा ना वहाँ भी हम तो से सर्विस की मदद शेयर करी और देने लगा चिकिम फर्स्ट एड मुतालिक स रिमिट मेडिकल फील्ड सर चिकिम तालुक लरी एमटी चिकिम दा आगे भी तो से सर हम फॉर शेयर करी दे फर्स्ट एड हवाले सर तो स्टार्ट होखला पहला आपला इंट्रोडक्शन दा सर का मतलब स्टेशन हाउस इंचार्ज दोता पा मेरा स्टेशन बोले मोरिंग था ओ जिकिमा दिमिर शक्कत वजीर दा टीम सर ट्रेनिंग विंग इंचार्ज दा और मिस सारा चिकन फायर चिंदा आगान चुक के पचोटी था ऐसे वजह नहीं है खास फिलहाल मिस सारा नशा हो फायर हवाले सारा चिकन मिस खबरें भी मिस तो सारा की इंशाल्लाह अच्छा दा फर्स्ट ऑफ ऑल लगा 2004-5 से चिकला क्विक करते हो शो इबटाबाद कश्मीर मंसेरा पदिया गया लगे से नो देखना चिकन में दूध के पीछे दागा यो सूरत हाल जोड़ शो छे लेकिन सियासी हुक्मरानों दिया देखे और चिकन सियासी खालों को ड्रोन भी एक दा यो सोच हो छे अगर इम्प्लीमेंट शो करारदाद मंजर से लगा करारदाद रो दिया पे उन्हें बीरीना पेशल विवाह वाला द फर्स्ट ऑफ ऑल डेवलप 2004 से पंजाब से नो दे पंजाब नवरस से की रोला था की पीछे चिकला ब्लास्ट शो दे मीना बाजार पर साइड होंगे तो से बारदरा की पेश तकरीबन 150 प्लस का सोन पहाड़ का सिद्री नो अगर टाइम से हम दागा शायद यो मखसूस रो द कमाई चिवेलन से यो वेल डेवलप या वेल ट्रेंड ऑर्गेनाइजेशन भी तंजीम भी चाहा पदासम ना हालात से दखालत मदद हो नो आगा सोचो आगा इम्प्लीमेंट शो हाँ 2010 से की मदद की पीछे इमिसोस रेस्क्यू की मदद फंक्शन शो दा इधर पर प्रोसेस भी अवल रिक्रूट चेकिंग में भारतीय शी दिन और से बत्तीन और से मुख्तलिफ मराहिल में तो पता ही तकरीबन या दा ट्रेनिंग का अवला रशी है ना नो युवा इंटरनेशनल एकेडमी तो पला और से फिर से का सुन ट्रेन शी तकरीबन 5 से 6 माह या 7 माह देगा ट्रेनिंग भी दे एक ऐसा चीज़ बेसिक ट्रेनिंग दाम को मालूम है जी कागा चौकी दौर दा वो कागा पशे ऑपरेटर दा वो काहा शेड्यूल दा जिससे का दा बेसिक ट्रेनिंग चुले तक करते हैं जी तो कैसे मेजर इमरजेंसी से भी आदि तंशी का बच्चे दा फ्लो नाई दा डिंगाइला या विधामु के समर स्टेशन भी आगे टोल के जी ट्रैक बंदे नो दिस सूरत हाल पूरा दिखता है बेसिक ट्रेनिंग टोल वे के जी नो आगा बेसिक ट्रेनिंग जो फर्स्ट एड युवा है सादो है ना तो आगे तो सर हम शेयर करी और सारा चीज में वकार फायर हवाले सर्विस खबरें की चे इमरजेंसी बेस बंदे का छह से यार लगी इमिस तो स्क्वाड से हकीम ना मानो जी मदद का कंट्रोल है भी या दस इमरजेंसी जोड़ा हम तो मौजूदगी से छे आगा अखपल लेवल बंदी इमिस तो आगा ची मदद मैनेज करवाई थी नो यो तरीक़ाकार यो मेडिकली ची इंस्ट्रक्शन दिए गए मुताबिक बे तो से चिक मदद आगा का कवाई से हाजिर तौर बंदे कंट्रोल कवाई से यदि ना अलावा पटोल न जरूरी खबर विदाई छे तो से रेस्क्यू कांटेक्ट करी रेस्क्यू 1122 अगर फ्री हेल्प लाइन दा तो से सर 1122 से सिंपल नजर खाली तो दिमाग से दागा की सारो सी बल्कि तो से पे हम दागा ये इशारा 1122 में मिसरंग की कनेक्ट करी सर भी कांटेक्ट करी सर साइड ये था दा मिसरंग की कांटेक्ट करी 22 सिंपल 1122 है ओनली यानी कि मोबाइल ना 1122 दा डायरेक्ट बटन पे से होया दूसरा चिकिम हमिस तो सारा किम कनेक्शन ये जेज़ा चिकिम तो सारा ये फोन दा इतना चार को फिलहाल ओ किम जोंग सिम चिकिन दा एगे सरा फ्रेंचाइज सरा खबर रावने दिखा चरता आवा वशले भी है ना हम मिस कांटेक्ट से केजी ना बल साइड पे नसी ओ काजुन ना डायल कवे में भी चित बानी या लकी या बल दा एक्सेस केला ना तो मिस जरूरत मेरा इंशाल्लाह मिस कॉल कंट्रोल पे मेरा इंशाल्लाह ना आप 11 22 बंदे सिंपल तो से कांटेक्ट कवाई से और पछे जरूरी खबर है इमरजेंसी मुतालिक फोन कॉल नो पेशे भी दागा भी चित भी एग्जैक्ट लोकेशन वर खवे जेरा जजी बंदे हम सरा दागा देसा जोड़ा से या पकरी या मार्केट से या रोड बंदे इच्छा एक्सीडेंट से वाला था मैं रात की दाई ना चलो तो दाने भी 10 से एकते हुई दागा से पुरते दी बेहोश प्रयत्न या से कि मिसाल चाहे एक्सीडेंट हो तो बोली दा ना और वो एबल नहीं ना 4 घंटे को नो तो एबल ही तो डायरेक्ट डायल का से फ्री टोल दा पदे बंदे विदाउट एनी चार्जेस कालशी कहतो कंपल से पैसे नहीं हम या हम दाच की मदद फ्री मिला जी वो कोशिश पे देखी छे फेक करना बेजानी ना सोते फेक कल मुताबिक 10 भी अगा नंबर ब्लॉक के ब्लॉक ना वास्ते भी है मध्ये एफआईआर हम के दाई छे ना
چې کله ډېر تنګول کوم نو فکر نه راځو کې دې نه لوا په 11:22 باندې any time those contact کړئ خپل emergency چې کومه هغه بیانوي چې execution به ورکوي اذن اورسته د تحصیل چې کومه د میټ ډنګل تحصیل ایریا ته پدې شوی within 7 minutes to response کې درته within 7 minutes میش کا بدوی شو ورته کا بدرې شو کا پمینځه شه او 7 minutes نه زیات میش ټایم نو کوي ان شاء الله او چې کې دوست ته پته د ټریفیک هم زیات تا په دیوال سره ټیر سي هغه आवाज هم ته خبره ده نه اذروایز میش ټایم نه ان شاء الله نو تاسو میش چې کومه په داله ول چې کومه خپل سرویس یا خپل یا ایمرجنسي به میش په تر باندې تاسو نه ډیل کوي ان شاء الله امید سره سب فاینډینګ تو سي پکړې وي نه او زه زیو ټیم نو فلا مشکوریاں دے تو سے دے انتظامیہ دی تو سے چې نو پرنسپل سے ټیم سټیم ورو او تو سے خدا مصروف واخ چې تو سے دې مشترا دې ریسکیو په حواله سره خبرې کړلې د پر ټیم ورو ډېر مننه ډېر شکریا شفقت وزیر صاحب رسیو او تاسو سره دې فرست ایډ متعلق خبرې کو مهرباني स्टार्ट हो पली नंजिमा हवे तो से चुकी फिरायशी वक्ती चुकी सी फर्स्ट एड म्हणजे जसे खबर आहे तक्रार फर्स्ट एड डिफिनिशन चं आहे फर्स्ट एड आना तो याई की मिस्टूस और दे डॉक्टर या दे अस्पताल रसावले नमक से मिस्टूस वो कास्ता मेडिकल हेल्प यो को मदद यो को आता फर्स्ट एड है मतलब तो सारा क्लास फेलो दा जैसे तो कोलीग दा आ जखमी से प्रेवत या बला समासाला दो बेटा दस को डॉक्टर नसता हॉस्पिटल नसता दोला तप स्कूल से जद्दत द किम इमदाद वके मेडिकल बंदे आता मिस्टूस फर्स्ट एड भी आई आगा फर्स्ट एड से 15-20-30 टॉपिक्स थी हो किम इंपॉर्टेंट थी आओ मिस्टूस कुछ मिस्टूस ता डेली रूटीन से मिस्टूस ता पेशकेश पाशे पटोले ना अवाल लाई सीपीआर कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर और सिक्स्थ दोस्तों पढ़ते कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन कार्डियो याई झड़ता पल्मोनरी याई लंग्स था और रिससिटेशन याई दोबारा बहाली था चिकलम ये देवसाड़ी लंग्स और झड़ा चार ये प्रेस दी आता मिस्टू सशाई को सीपीआर देता को कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन दवा मिस्टू देता को सीपीआर से तारीखी दी सब प्रोटोकॉल दी आओ मिस्टू फॉलो करी यो कोलीग दा तो क्लास फेलो दा या पकेर से जिनादो या बुर्डादा या बाजोर से तुता सिक में लावश प्रेवत बेहोश आशा मिस्टू सु एदत सवा को फर्स्ट ऑफ ऑल मिस्टू दता चे एंट्री को दता अप्रोच को अवालो मिस्टू सवा को सीनो सिक्योर को मतलब दा मो कोलीग दा दता हार्ट अटैक वशा या कार्डियक अरेस्ट वेता वशा दा इज दता फर्स्ट एड वर कहो के दाई शी दा जो अवाल सीन सिक्योर के दा कमरा को मोरे प्रेवजिना यदा मिसाल के तौर पर परोड में राउंड एक्सीडेंट ही कड़ाई है मेन रोड मोटरवे दो हाईवे दो जो दता अप्रोच न कावाल ची किम मोटरवे ची किम रोड दा आओ ब्लॉक दा यू सेफ जीता इसा बियो दता ज सीपीआर के या फर्स्ट एड हो गया पाटे दी अत्सदी मुख्तलिफ किस्म सीन सिक्योर सिक्स साइड भी फ्रंट बैक लेफ्ट राइट और अप डाउन दा स्पेस तरफिना ज वक्सा ची दा क्लियर वी जो दा मरीस्ता दा शजीना द सिकता दता ज अप्रोच का दता उस फर्स्ट एड का जके चा के दाई शी मडवी जदता अप्रोच वो का मोहम्मद कमरारे प्रीवियसली बम ब्लास्ट शो या प मेन रोड में जदता फर्स्ट एड वर का के दाई शी मो गाड़ा यो वही मो गमड़ को दाई कुछ मतलब मरदा या शवंदाई दाई फागा दाई हो चे मिस्टुस्ता चे किम फर्स्ट एडर दाई आता नुकसान न वारसी अवालो मिस्टुस सीन सिक्योर को एखाना बाद दता फर्स्ट एड वर करी शान सीपीआर मिस्टुस चे को प्रैक्टिकल वे को ते डायरेक्ट यो कासर चे गेजता है दे रिफ्लेक्टर वाला तर चक्षा कास में लाव शजीनादो सिकताई प्रेवाते मिस्टुस पमाक्षे दतो मिस्टुस अवाल सीनुन सिक्योर का चमोता समा साला नष्टा दता मस्जिद समा सालाची जोडा नष्टा शा मिस्टुस दाई तो को सीन सिक्योर मोता सा खतरा नष्टा मिस्टुस चावाल वेला के दो रिस्पांस चेक को रिस्पांस चेक को शोल्डर टेपिंग न तयाई ये वेलस के वंची ची सीना बंदे या पसंडा बंदे चदाई मिस्टर रिस्पांस रो का वीका नाशवांदाई दाई बेहोश रे का पहोश रे मतलब दा बेहोश आलाई ओ जड़ा ओ लाइन से चार प्रेयस के दो बियोदा मिस्टुस सशाई को साइन ऑफ लाइफ को चेक करी साइन ऑफ लाइफ सशाई चाता पता स्टा साइन ऑफ लाइफ पल्स चेक इन द रिस्पायरेशन दाई ता साइन ऑफ लाइफ याई दो मिस्टुस चेक को हो पर 10 सिंकट से दे मोना सा एकावी 10 सिंकट से मिस्टुस दाज किम यो राख दाई फर्स्ट ईयर ऑल कैरोटिड आर्टरी दायो वट राख दे दिमाग पर चलाई दे जुलाना की ऑक्सीजनेटेड ब्लड दाई आप सप्लाई करी आओ मिस्टुस चेको पदवे या पदरे गोते चेदा पल्स स्टा धड़कनी स्टा का नेस्ता क्या दादी से समा सलामा नशे चेको दाई फलोस से चेको वाई शिपशा से चेकी सलुर पिंद जाई नदी मतलब ये द पल्स नस्ता
پلس او ریسپایریشن یې نشته. ریسپایریشن څرنګه چک کوي؟ LLF میشتوس بیا فرمولا په اپلای کوي. L معنا لوک، بل L معنا لیسن او F معنا فیل. میشتوس د چې کیما سینادو دا وکسي چې مطلب ساو کولی چې گیجی ټیټیږي. بیا وی لیسن کو غږ ورنږدې کو چې د کیما سایا اوس دای امیشتوس وروي کنه. بیا وی فیل کو غږ نه ورنږدې کو د کیما سادو اګارما دو امیشتوس محسوس کیږي کنه. مطلب د فرمولا چې کیمس هارت بیټ دی او ریسپایریشن دی نشته. کارډیک اریسټ وته شوی دی، هارت اٹیک وته شوی دی. بیا دای میشتوس ته شای کو دته میشتوس سی پی آر کو کارډیو پلمونری ریسیسیټیشن. سی پی آر څرنګه وته کو کیم چې نیپلز دی د دوا نیپلز او دا سټرنم بون دی. سټرنم بون دی په دا میشتوس پلس نشان جوړ کو. دا پلس نشان چې په کیم دي چې کراس سره وکړو دا میشتوس کمپریشن پوینټ وی کمپریشن میشتوس پراور کوي. کمپریشن طریقہ دو 30 کمپریشن ټو ریسک بریث ورکوي. 30 کمپریشن ټو ریسک بریث دا میشتوس د پیشنټ ورکوي. او دا کمپریشن سیمرا میشتوس ډیپث ورکوي 0 په کو میشتوس 2 इंच میشتوس دا باندې زیر کو تقریبا 5 سنتي میټر رسی په سنتي میټر شي جوړلې دا میشتوس لون دې زیر په کو چې دا کیم چیست تای ریبس دي دا لون دې لوړ شي کیم میشتوس مقصد دی اپ کی راشي 30 کمپریشن میشتوس وکړل هغه نه بعد ټو ریسک بریث ورکوي دته موت ټو موت بریث ورکوي دته چې کیم ویکټم دا میشتوس سره پرېتای دا میشتوس 5 سایکل ورکوي 5 سایکل نه بعد یو سایکل چې مراد 30 کمپریشن ټو ریسک بریث تا یو سایکل یای او 5 سایکل چې میشتوس وکړو 15 را میشتوس دا همال وکړو بیا میشتوس کو د بیا چې کیم ساين اف لایف دی مطلب پلس او ریسپایریشن دی او چیک کو خو په 10 سیکنډ پر نو زیات میشتوس ټیم نه ضایع کوي په 10 سیکنډ تو 5 سایکل کې راکړو یو د زر وکړي غا وکړي لوس په چې کېدای شي د پلس روغلي ژوندای شوی کېدای شي مې بي چانس تا هغه نه 5 سایکل نه بعد میشتوس شای کو 5 سایکل نه بعد میشتوس د بیا ساين اف لایف دی کې پلس دی ریسپایریشن او میشتوس چیک کوي خو په 10 سیکنډ شي دنه نه کېدای شي د پلس روغلي کنوي روغلي بیا ډایرکټ سی بیا دا مالو هغه پر اكو کا نیمه غنټه والا کېدا غنټه والا کېدا چې څه پر دا مریض میشتوس هاسپټل ته شفټ کړای نوی ډاکټر ته او په بل دا مشتر یو AED دو AED اټومیټډ ایکسټرنل ډیفیبریلیټر دا یو ماشین دی ادھر په ذریعہ میز دتا شاک ورکوي بجلی ورکوي دا چې مطلب دا پیشنټ دی دتا کارډیک اریسټ شوی کارډیک اریسټ په هارت اٹیک څخه پاتې یو کارډیک اریسټ یو هارت اٹیک چاته پاتہ شتا هارت اٹیک چې کله زړه کې خپل راګینا دي اشه مسله روشي اوس د جامه شي سب بلا مسله وی هو هارت ته سپلای نه کو اته هارت اٹیک خپل ساين سیمټم دي پین وی وتا د پین چې کیمی لیفت نیک تا درې می لیفت چې کیمو غس لوس تا درې او کارډیک اریسټ چې د څه کیمه بجلی لاګې دلې دو په زړه شنه نه پلټ سمر دی ای وی نوٹ ایس نوټس وتا یای اشه مسله روشي ا بجلی نه پس کوي کارډیک اریسټ ته وایي یو دته میشتوس شاک ورکوي بجلی په ذریعہ سره ودته میشتوس شاک ورکوي دا میشتره ماشین وی امبولانس موجود وی میشتره یو وړ غونډه ماشین دی دا اتوماتیک دی دا میشتره غادي چیکینګ پیډز دی ایډی پیډز وته ایتوا پیډینا دی یو د لیفت باندې ولاګي په دې کلی دا په لیفت لګي دا پرای یو په لیفت ولاګي دا میشه د سره کنیکټ کو دا کیم دی دا د څه کنیکټ کو دا چې کنیکټ کې دا اتوماتیک دی خپل ته کشن دی کوي انګریزي شي چې ته سی پی آر سٹاپ کا یا شیری کا یا ته نه لره شاده ته بجلی شاک ورکاو د ته وی چې شاک بٹن وای دا شه بٹن دو او وای د ته بجلی کرنٹ پاس شي بیا میشتو سکو چې کله ته کرنٹ پاس کیږي میشتو صدا ویای تاسو نه لره شي چې کیم سی پی آر وته کو فرست ایډ راځي چې ته تا کرنٹ مطلب دیر نه کوته نه لره شاده ته کرنٹ ورکاو بیا چې دای شاک ورکو ته بیا اوس دیر کو چې ته سی پی آر خپل بیا جاری وستا بیا واه پر اکه چې څه پر داګه کاس میشتو هسپټل ته رسولای نه ولته ډاکټر ډیکلیئر کوي چې دا مړ دی یا ژوند دی میشتو رسول صرف ډاکټر ته فرست ایډ میشتو ته وکړه سی پی آر مو ته وکړه هغه نه بعد ډاکټر ایمرجنسي توري ولته ای سی جی کو مختلف ټیسټونه دي هغه په ذریعہ سره ودای ډیکلیئر کوي چې مطلب دا مړ دی یا سی پی آر وته کو یا شاک وته ا نه به ډاکټر سی پی آر کو څه کوېسچن شته سی پی آر په باره کې
Ca tu să ne gândim asta. Da, da, to si chestia practical. Eu ca să ce ați davi orice găște, dau chestia. जी अच्छा कदा प्रश्न नाव का चेकिंग सीपीआर मी रुकलो मेड स्टर्नम जे रुकलो यानी पले जे कर मग प्रश्न शान जे रुकलो दा पॉइंट चा गेट करो चता अंदाज था किम जे सा प्रॅक्टिकल म्हणा पुतदा जे देता का किम जे सी पण किम दी बदो मिष्टू zerver कावी चक शासे Da, să zic, las pe o chestie, kim ce Te roșa. La catara da bande da că me la și pe kierșe मकसद को देखो सर से मा कदा से तो दा शाही बुरा से किम शाही दा मेन शाही एमो पसीना में प्लस जोड़ के दे दी किम जे बेसी mă da cesto, हां eu present și am eu liga pe un pe vieta zi. E de mat și kim da la zi vieta. ठीक सुना ददवानी पर लिखे ना नुदा निशान दा बे देनी पर ना सी देता दाशो ओदा वो सीधा पला लिखे नुदा क्रॉस निशान रोल करना तो करी दा क्रॉस पण दे वर्ग विष्ट लिदा से यानी कि जनरली का तो दा सोचू कि वेब किम साइड में देगी लेफ्ट में देगी ना नो ऑलरेडी इमेज कंप्रेशन वर्क कभी सशीता सुनता बिया इंदो तक हम पता लगी कि मिड में कंप्रेशन होता है कि नुदा पर लेफ्ट साइड का नुदा भी उधर से असं नसे दे साइड में तो लगे का नाम दा गलत तरीका लो उधर तो दे वजूद यानी कि दे इधर राइट साइड तक से चित्र इधर उधर तक की मतलब सही है यानी इधर ड्राइवर का जेरवर का उधर तक की मतलब तो फिट हुए है ना एका साइड नव्या तो सारा विधान दे वो तुम्ही मतलब जे कंफर्टेबल न महसूस होवे मग एकदा वेदा इतको प्रॅक्टिकल नॉलेज लागेल da ki mga sin secure so sign of life check shol no pulse no breathing dai mistu zata CPR ko CPR to sai mo line drag ko chekim point dai amo clear करता उदाहरण चेकिंग नाही चेकिंग कापडे दी चेमेलवी सडावी आम्हाला मिस्टूस कापडे दाखत चेकिंग नाही लावलं रे खाली ओबरवे पदार्थ जी समलावी चे साख्तवी मतलब फोमी स्पंज दा गामने बिया कंप्रेशन साइन वरती चे साख्तवी शा दा हमो स गामे जोडतो लाइन में ड्रा कर चेकिंग लुसिना निवल दी आगा सरांगी दाम जग शाइलोस ताय जेमो शाइलोस पोस्ट वेले पदार्थ जेर जोड करवायचा अगर लुस में नहीं दाव में केस भी दाव दासी दास जोड़ के सही टोल दालोन दे बोते वो सीखे पूछ शाइलोस दा पो दालोस पे दाव लशके वा लोन दे शी दाव गोरेश सा दाई सरेन दा जेर नशवर का वाला सेरा फागाज का शाय वो दा संगले चिकिमी दाव बिल्कुल स्ट्रेट भी बांध भी चको गोरे नहीं भी गोरे की जेर नशवर का वाला चिकिन दाई कसा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 दाम 30 पे राख यो सव का हेड चिल और चेन लिफ्ट तो हेड टिल बंदे वो सव का एकदम चिकीमा सा मागलाय आवलश की चक दाम इज वेले चक दा ट्रेक के आदो दास को ओके आ तिराक को लावशी दास वी मतलब आ बान मिस्टर की मोत ब्रीथिंग में कभी आ सही न सी लंग्स था मिस्टर मकसद दादा था कि मोत ब्रीथिंग में कभी आ लंग्स था लोडेशन हे टिल चेन लिफ्ट बंद होतो को दावदास लश की चक्को ये जेमिश मोत ब्रीथिंग में कभी एकदम पेजा मिस्टर पिंच को ववेंस जे जकी मा हवावर का वो खुला बंदे आचे वापस का पेजे रवन नवजी लंग्स था लोडेशन सिर्फ पेजा का मतलब है तो ब्रीथे वेरकल बिया 30 कंप्रेशन बिया टू ब्रीथ बिया 30 कंप्रेशन 5 दे पिराकल 5 ना बाजू तो बिया द पल्स चेक के द पल्स रोगाला आहे ना का रोगाला आहे पल्स रोगाय योदाई पर रिकवरी पोजीशन मध्ये राखे ओडावे डॉक्टर चेकअप दे पर आबे होतो फौरन मतलब गेंटा नीमा से दो डॉक्टर तारा सर्विस तो समस्या हार्ट अटैक को कार्डियक अरेस्ट तो समस्या नेरो पे डॉक्टर डिसाइड कर दा क्लियर छ सदा तक मेरे सदा बिजली मिश पे तो कभी दख शखपला ना बिजली sta एवी नोड एस नोड पर कंजी फाइबर पल यो चैप्टर देखो बीएस या पर डिप्लोमा चे किया किम बॉक्सी पा आशे आ करण न पास कवी सम डेरे वाजे दिए है से ने पास कवी आमिश तो शाक जकावे को द फिल्मिना को कसस ते पर ग्रबे आ किमे स्त्री मध्ये शाईवी अदवागा पेशंट चे वर कवी आ बिजली वर कवी चाकिम ननट समर लागे दली आ चे बिजली मिस्तो सा पेदो को हट चे किम आपला चार्ज तो फलसार म्हणे वेरी बंबर बड़ी हां प्रोग्राम से दे शुको चाहिए ना मतलब 10 ही लोग हो गया la camisa पर कोशिश हुआ को अगर यो टेक्निक तक ना एसेंस बहाले ही पर आशी हो गया यार सही तो जरूरी नहीं से देखा हम बात सी को टेक्निकली का 10 ही पदे लो लेके दूसरा गाना तो सिर्फ सीपीआर ओके
Bad CPR is better than no CPR. موږ سره مریض پرېتا یک پاتا نشته لري. خالی یک قسم. پانا دا په چارجو چې زه بیډ CPR وي دا وکړه پښتې دا مت شي پښتې بیا جوړېږي اډی کوي خو چې زړه ریکور شي زړه چارج شي پښتې دا مت شي په یوه دوه درې میاشتې شي بیا ریکور شي بلې ټیک دا اخري سټیج وی نه چې مطلب ته دا په لګي دا مړدا کړم دی شاده په خپل طرف دا کوشش کوي یا 8 منټس چې کله زړه چارج پرېږ دي پمپینګ پرېږ دي 4 ټو بدن شي 4 لیکلي بدن شي 6 8 لیکلي دي 8 منټ بعد برین ډیټ شي چې دوی ور برین ډیټ شول باستی ختم شو چې irreversible دی یا تر یو غکاوی ورس کوي نشي نشته دا شاګ د CPR زکه کوي دا چې د لږ معمولی بلډ غ برین ته لوټ شي یا برین چې ژوند دی نشته د تا زکه CPR یا شاګ چې کی مینا یو کاسو CPR से को हुआ है प्रॉपर तरीका बना सिंपल है प्रोसेस है कि मूव हो बस रिस्पिरेशन चेक कर देना और से CPR या दिखाई चेक सकता सीन से की और राइस वो जो पल्स वाची कवर दी इंस्पायरेशन हाथ में इसी चीज का पूरा मैंने उसका फर्स्ट ऑफ ऑल हाँ दाश اول سین سکیور کې مطلب سما سلام نشي کېدلای چې چې کیم دا فرست ایډ ورکاو دا ټایم أنا كنت أعطي راجع أعود شيء كمان جيانا كنا كنت داس كراس بوك left straight كنا مسلا هذا الناس يقولون دريس سبب زور كنا يا زلمة 30 compression 30 that is used study avi that is real shake there is used study avi that 30 verke bio head chill का तो साया नशा वर का वाला डारे दले समा सलावा खाली हैंड्स ओनली CPR का खाली जेर पे का बा 30 वेरबल खाना the artery band से खाली 30 ना 5 साइकिल ना बाद मिस्टोस तागा चेकिम के पल्स ती दाव गया चिकन 5 साइकिल 30 में योर कर दो और एड्रेस अलवेर पिन दो पिन से गया 30 वेरबल का शान left hand 30 लुसु सीधा पेस्टी da wargawai cikin da wacce zai ba su ma be sa bacia bacai cikin da e șpejo meu te mi aște da ata cardi care stoș asta o mișto să și bacai da e șpejo pinde mi aște da e colla arsi piazza sai Mercawas o para taricaz जाएगा पर वेग बोलते हैं वेग बोलते दाल वेग बोलते या दास इधर को सीना वाड़ा भी दाल से का वैसे दाल 1 2 3 4 5 6 ऊपर से रेशियो भी आजुता शी 4 रेशियो 30 शी या का 15 शी मतलब 2 15 शी 15 नो कंप्रेशन वर्क आवे और 2 ब्रीथ वर्क आवे 2 रिस्क्यूअर चे मतलब दुआ का सुन में वेले देयर रेस्पिरेटरी रेट होता है ये मिस्टर रेस्पिरेटरी रेट से मरा है 7 मिनट से मिस्टर से मरा साव खाली वो de baciune ce kimi alăș ziutavi. 25 na 50 पर अभी तकरीबन अगर ziutai आता मिस्टुस हवा ce kimi do mod breathing da au ziut करता भी. उन्हें तरीका दा दो 1 2 3 4 5 6 पगोदे वर का आवश्यकता नहीं दा से चेस्ट ce kimi आवेडू 1 2 3 4 5 6 अगर सिर्फ ता तरीका. ठीक हुआ? शा au po minut से मिस्टुस से मर कंप्रेशन वर करें. da मुता लास्ट मिनट आप परिता इधर मरीज रिस्क वल्लर या बल दा से मुसार पकेर से गाड़ा ही नस्ता 10 सारा मिस्ट तो मिनट से चला वर करें हार्ट बीट से मरा दाई 1 मिनट से 70 ना रेंज है वो शायद रेंज मतलब 72 ना दाई से पर दाई 100 पर 120 पर दाई के दाई 120 मिस्ट सो दे सोना वंसा को मिनट से 120 पर होता कंप्रेशन करें तकरीबन पर सिंकट से द्वार थी कुछ पसोना को काम नहीं पर मिनट ठीक हुआ शासक क्वेश्चन CPR से स्टा कोई शीशा पेट्रोल शा शजीना फीमेल चेकिंग दी
هغه صرف اجازات تو خپل لره دغه طریقه دو مطلب سیک ریلیټیو دي سره رشتہ داری هغه اجازات تو خپل د دته دا عمل کړای څه کنه شکړه کوي ویل چې کای بیا خو دغه طریقه ده کوي ویل چې ما کا بیا هو بل طریقه نشته مطلب ته اجازات نه درکو یو خدای سي کو غیر څه خپل شدیناوي یا هغه خو خیر څه مسله نه وي او بهر ول بیا مسله جوړېدای شي مطلب تو حواله دنه پرمیشن او خپل عزت دته سی پی آر وک کنه وک چس سینا من زیر وک کنه وک که اجازات یې در او ټیک شو کنه وی بیا هوا سه بل طریقه نشته شان د چک سره foreign body airway obstruction means a bug over there foreign body airway obstruction da saya چې کیما ناله دو trachea دا شي څه شاکشي دا خاص کر دا پرایمری جول چې کیما شومون دي چاکینا ګولي یا بل دا شي شایوي اس طرح سره کې دای شي هغه فرست ایډ څه شي هغه فرست ایډ میش ته څه شي ګو ته په کې چې مطلب چیرې شوی وي او د تملاو شي میش ته څه کې در چک شوی تا इधर तुम्हारे से शायद शाखता या कब तक दो या गोली दो या चाकता या बंद से शोर मागे इधर तो से फर्स्ट एड की तो तब शेर से उसकी टीट के होता ये ना वाला बेदास को राम खाना दे को से राव हो गया दे लगे से और भाई हां चोरा चोवा बल पदाना वकन बल सके यो बल शायद है ने ठीक टाइम इज द हाउ यू बल से द बिग द एब्डामिन एब्डामिन सरंगे शोर माके एब्डामिन सरंगे वा ये दा ठीक को मिस लगा अलग तबीता का फिर अच्छा है कहीं ना आप शाफ्ता है मतलब एक कब स्तन दो आप ना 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 वतली तेरावी आप बड़ा गुड ना तरीका शांत वशायत دا چې ست تک شنامه دا مطلب ته چاکینګ شوی دی چاکینګ ته چاته شوی وي فارن باډي ایر وی ابستراکشن ته شوی وي بهر مطلب د کوماره چې شاک دی او یونیورسل ساين جوړ کړای یونیورسل ساين د یو علامات جوړ کړای ماره نی ولې دا وسره نشنه بل پکې دا ماره نی ولې دا چې مو سره شاک دی का कंप्लीट नवा मतलब पीरा एयरवे ब्लॉक नवा का पीरा ब्लॉक व दायु बेहोशा की दता सांस न मिलावे का पार्शियल वा नीमा वा दायु तशाई विशीन वी मतलब जागेजी टेफेजी वो फॅमिली दायु मिस्ट तशाई को मिस्ट दा कास में लावशो जो दा रस्ते बैक साइड दा बदलशो बैक साइड ता इदचे एमोचे कीमा गसा शादो एदोपा गाबंदे चकीमे द्विपशी दा मान शिक्षे इधर तो मानसी दे सपोर्ट कावाले दे पूरा केदाई शी ददा एयरवे पीरा ब्लॉक शी प्रेउजी लोंदे नरा मसाला होता जोड़ा शी सिर्फ इधर न पूरा योज सव के मोदा लुसीना ची कीम दी दोज दासे नना को चिदा ची कीम साइन दाई दाओ रिमूव को दाओ लरे को वरस्ते वे ददा लुसीना रोड यो दता होया ची लशकी मक्शे बैंड शा लशकी मेली दचा की मोटल आज टिक थी दता मिस्तुस बैक ब्लाउज याई 5 बैक ब्लाउज मिस दता वे करी 1 2 3 4 5 mistus vergo hoda lo su pena sina makshe te pedremi damish wakral edaj kima masalatu ada gashay bio data mistus abdominal thrust verkavi abdominal thrust kim ti verkavi da nim che kim da edal nim do mistus edaga na 2 inch ya 3 inch pos mistus data yu sik mita yu jodku mita yu sarange jodavi da mu gaslus tai da shaila da che kima 10 ve jodku data izer verkavo upward or inward पोस्टवेवर का वो नना वो जेर पे का जतदा लोस रस्ते दी दामो सिक जोड़ कवे था दाता हो सको लश्की वदाई मक्शे बैंड में मगरबी दा 1 2 3 4 नना वो जेर पे का वो पोस्ट जेर पे इधर सारा डायफ्राम से कीम दाई आ एयर पे दुकाई एयर चे पे जो केदाई सी चांस दाई चे दा कीमो से शाक्ति दा प्रेउज का बयान अकल बियाव में सुदा माल को कदाई चिरे बेहोशा के दा मतलब आशाई कॉम्प्लिकेशन तरफता त दकास मिष्ट तब शाता करता यशिवा चिदाई मिष्ट लोंदे की सम लगी सेफ तरीका सरा बियो मिष्ट दाई वरी वरस्ते पलाप शाव बेतानी वलियेवी चिदाई प्रे नौज ये मिष्ट बियो मिष्ट दाई लोंदे समलावी द एयर फ्लो चेक को
colavecu. Ca să miștus ali dal șol peșe. Sweep finger mande o miștus așa e na robusi. Gota ota goracu ca să li dal șol peșe o laga peșe ieșivi au miș robusi. Ca na șol dai be hoșa be oșita rafta tădă o miștus ti piastră. Ki mantaricado agau cu. O reparau ambulența ta miștus calcărai ia wala orsi, ca na bal dai miștus. Hospital ta emergency. Waive na ce ki mantaricado o be apply kari. Back blows the 5 abdominal thrust. Să question. Mastic subduction. Sha, body ke ul daga tarika do awali gadi Evereste na di ko sapad bande. Ho che ki magado abdominal thrust kai ache der wadi kai mistus palos bande opli da zanie da goto ta jode ko zanie ta chevershi ca de șpeji pinde o temi aștevo. Eu am șau miș palos dile persivan o taxini da așa. Eu am șau dile eu au pe bal taraf. Ce kim bugadai nim dai edaga sarau lășke post dve drei ce post. Miș pa dve gote zero kai. Serf pa dve gote bande. O raste kim wali au pe pirat sa parbande miș tu. Serf da tariqa de kim children ya infant. समझे को गंडा में से Vele răștăm la ola. Ce pe kim tuta easy bite krai. U frântra zanie wansa khali opshaj tuna prevozina nera masala nashi. Shabal dai bleeding. Vina baieji. Vina tsashi na baieji sekes maragina di. Vascular system chata pata sta. Artery, veins, capillaries. Sha. Capillaries artery na chikima vina baieji a flow ko aga pressure will be a पूरा वाली मतलब दला आर्टरी दाई दंगना गाशवा बाहरी रो बोसी प्रेशर सारा और वेंस चेकिम दी आमा मेली अगर प्रेशर दाम या जुत्रे खाली बाहर रे पाइजी और आर्टरी चेकिमा दी मिष्टु बंदे सवाला कैपिलरी सिर्फ मामेली अवीना खाली रोजी दादे कैपिलरी मिष्टु सचे पाता वी और आर ब्लीडिंग चेकिम दी दामने मिष्टु जो फार्मूला अप्लाई कावी वीना पायदल PET P माना प्रेशर E माना एलिविएट T माना टर्निक्वेट मतलब मो दा लोस ताई दा गोता में पहुंच या दा वर्गा में पहुंच दा ब्लीडिंग राउंड दा म्हणजे वजन तसं आहे का कंप्रेशन वर्ड गाव होतो पी प्रेशर हो अप्लाई का गस पीस कपड़ा सोर ओखला दा म्हणजे 5-10 मिनिट वन्स लोस जो खबर आलता कदे लोस दा जब गा को प्रेशर पे अप्लाई का 5 मिनिट या 10 मिनिट दा पकपला सारा स्टॉप प्रेशर पवाने सारा दा स्टॉप शी Damo gaspis ro besto sara kesha gaspis nishta rimol la itafa caprado apex da 5 minut 10 minut da onsa compresica da pakpala stop și bleeding checking da ka biana kal bai dala 5-10 minut to zer ko ka bio da alleviate da kim zida alleviate heart checking level la da na vechakke rimol losta che gawai sha lo heart na vechakka checking pressure da blood pressure da au kamshi ache kamshi da gavinau ऐसे कंबोली को वजह से स्टॉप का बयान स्टॉप के दला जो मिस्टर टर्निक्वेट वाला गया टर्निक्वेट का कपड़ा और ओखली मतलब दा गोते ना जो बाबा इसी दा जो मिस्टर होता है फुडे टेट ना अब मिस्टर खाली है काम अभी पिरा ब्लैक काविना चे पिरा मिस्टर सागा की सप्लाई आ बैंक को आरा बयानेरा मसाला जुड़ावी चे की मिस्टर ता वीने जरूरत है आओ मिस्टर तनश आओ मिस्टर अप्लाई चेकिंग दाई टर्निक्वेट वो थोड़ा आगाजी चेकिंग दाई अब ब्लड ओकामशी स्टॉप होशी करना स्टॉप के दा बिया वो पेशेंट इमरजेंसी तरह से है आप जानेला जे डॉक्टर चालू दर पहले वैक्सीन दी इंजेक्शन दी ट्रांजामिन दी विटामिन के दी ऐसे पजरिया सारा या चेकिंग ब्लीडिंग दाई और स्टॉप कर वो प्रेशर पवाजा सारा 80-90% के सीना दी प्रेशर पवाजा सारा स्टॉप चिडेर मतलब ना मिलता है artery checking and elimination. Question sta bleeding से. शा epistaxis checking दाई bleeding दाई. Epistaxis आता भी है. एकिम जिना चे विना रावणा शी आता epistaxis है. Good. En nose ना चे bleeding रावण शी आता epistaxis है. आओ मिस्टर सरांगेस first aid करी. अगर चाहता रिकास्टा मिस्टर स्टशाई को मिस्टर ओकेरिया पर स्कूल से. चारों बल सारी बवेले त्यागी दर सब वाजा सेट शी भी आप वीना मन चावश
دغه چې کیم غادا اول میشتو سشای کو فستیټ سړی بچینا پیزنا وینر اونه د نوز پینچینګ وکړو نوز وی ونسی دولته وړه راګینا کې بیلی روغلی دي او وچی خاص کر ونډره ډیره واجه کېدای شي خو چې میشتو ستا کیم ګرمي شه د یو د مشمون ترسي دا وشي دغه بلیډینګ روان شي رپچر شي چې بلیډینګ وینا نه روان شي دا میشتو نوز پینچینګ وکړو پیزا ونسی 5 منټ یا 10 منټ دا ونس مسلسل د نیولې وي دغه سره وسټاپ شي خو پیزا و د لون دی پوس وی چګاوي نه چې لون دی کا بلیډینګ شته چې لون دی ډوکټا سي پوس میشتو سار چکو بلیډینګ ویرا ون پوس راون وی دلا ساينس کی تاسو ته پاته ساينس کی اشه جمع کیږي بیا میشتو ته مزید نرا مساله جوړوي ساينوسایټس کې دایسي ډېر مسالې جوړوي وینا نه پایږي خو چې پوسټ میشتو څخه کوي چې لون دی کبایدلا چې لون دی پایږي میشتو سو نوز پینچینګ وکړو 5 یا 10 منټ اکثر په خپل سٹاپ شي به میشتو زکه په تیوي په سار باندې ساړې به چې ا ویزو کنسټرکشن کو ویزو کنسټرکشن څه وایي کنسټرکشن تانګ شي چې کی میسل ستلی دي ا کنسټرکشن چې تانګ شي ا وینه کیم سپلای دو ا کاما شي ا وینا چې کیما دو ا سٹاپ شي دغه واجنه میشتو سار باندې بعد تلاوی په ګرمي شه خاص کړه مسله سي خو سار پوس نوی پوس وی چې غوینا لون دی کبینا بایدلا چې لون دی ډوکس ٹھیک شو څه کوېسچن اپیسټیکس شي بل څه شان دي سر جی په دې غاښه دا هیټ سټروک او غا اکثر ډېر مسلې وي ګرمي شه درځي هیټ سټروک دا صرف غادي چې کی مریض ته ملاو شو هیټ سټروک باندې ملاو شو او ته سیورا تکي مطلب ورمتا په اسمبلی شه یا بل داسې ورمتا پریتای سیورا ته کې پنکاوي ته ولاګاوي چې کی مې پښوی او لشکي چګه کې او د کیم د تراغینا دی دا سنډا دو دا ځای نشي دا ولش مطلب تولیا یا ریمول وی تو سره تون کې چې د کولینګ وش دا فرست ایډ دی د هیټ سټروک ولا سره شا بل دای فریکچر اډی کای موچی د ساړی یلو ساړی کای موچی د شی موچی مختلف قسمه کېدای شي دغه فرست ایډ میشتو سرنګ کو اډی کای موتاول موچ یو ټایپ سی دی دا یو کلوز فریکچر دا یو اوپن فریکچر دا سیمپل دا کلوز سکینه نه نه مطلب موچ زیرو راغی خالی کو بهر ورته نه اوپن موچ په سربند روي دا ته اوپن وی اډی کای چې موچ شي کلا پیرا موچی په دوا لغاشي دا د شیشه چې کیمه ده د بوت شیشه چې لګولې دا په دارا تیروي چې موچی کلا دا میشتو سشای کو د فرست ایډ سره د مومنت او میشتو سٹاپ کوي حرکت چې کیم نه او نه ور کوي دا فرست ایډ دی صرف ویلې نه ور کوي ځکه نه ور کوي چې دا په موت شوی نه هغه په شي جوړې شوی ا میشتو خزاوی هغه سره چې کیم دي چې موته ولا نروس کې دای شي آرټریز کې دای شي مختلف قسمه ټیشو کې دای شي مسلز کې دای شي ا میشتو سره نروا مطلب میشتو سره مساله جوړوي ا کوي شي او میشتو څه کو د سیمپل تر چکشا دته څه شای کو میشتو سپلینټ لګاوي مطلب لوسی مته سپلینټ څه وایي دا همیش بقاعده مطلب مارکیټ نه جوړ کړی دی بازار شه سټوري سره ملاويږي تو سره پکیر شه دانشتا تختوی د سره کرسی داسې شوي د غاتوی د سره چې ست ته ملاو شو هر هغه شای کلاک چې سپورټ کوي سپورټ دی پورا میش سره دا غاشتا ایزو د څه میش د کرسی باندې تکشنه دته میشتوس دا ډیکای متای دته میشتوس شای کو سپلینټ لګاوي دا په بل وستو ونسا دا بل لو سره دا نو هیلپ کوله وی چې مو سره هیلپ کړ شا او چې کله میشتوس دا شای پلایګا تا کری بندیج ای ګارما میشتوس پښته شه ګارما پټې وته دا شل چکوي شا دا تو سره نشتا ریمول روخلا بل داس یو ساری وته بل ساری وته صرف سپورټ دی پر دا میشتوس شای کو د بندې چکیما میشتو سپلینټ ته او لګاوي د چکیمو فریکچر د اک سپورټ کولای دی پر د یو صرف بل سار غته ډلای شي سپورټ داس یې موتای د مدسا موومېنټ چکیما حرکت تای از څه شي کو از سٹاپ کاوه بیا تو کې د څنګه رېلاندو مطلب د څه مسله ته میشتو سپورټ کو بیا میشتو دا هم میشتو لګاول په کېرشه لګاوي چالو سموچي میشتو څه ورچوي دا میشتو زغه کو چې بالکل دا حرکت چې کیمی ا بالکل سٹاپ شي
دا چې کوم ټرایانګل دا ته میش غایي سلینګ ته یای درې غیږي دي دا یو غیږي ته میش ګانډا ورکو دا څنګه نیولې ده پر دا څنګه ته سیخه کو دا هغه دته میشتو څه کو دا ګانډا ورکو سپورټ کوي چې دا ا مومنت چې کیمی ا پیران سٹاپ بیا میش د باندې سویت وتایي سویت دا لوسی چې کیم راي دا لوس باندې لوندې کو ورسته طرف ته دتا ګانډا ورکو چې مومنت کې دا یا کمپلیټ سٹاپ شي د فریکچر ولا دا هم زدا کوم سوګا ده چې څه ته ملاويږي پکیر شي هغه په اپلای کوي ست جنرال مساله ته جوړا نشي بیا دغه نه بعد موچ د کیما کریپ بندیج او کیما پټه مې وکړه میجوا فرمولا په اپلای کوي سی اس ام سیمانا سرکولیشن موچ د کیما پټه وتړل دا ډیره ټیټ خونه دو یدا چې کیم نیکینا دی نیلز دی دا باندې میشتو زیر وکړه دا سره دی چې زیر په وکه سپین شي بیا میشتو سپریش دی بیا سره شي چې سره شي دتا چې کیم سپلای دو ا ټیک تو مو دا پټه بیا ټیک کړی دوکا وینا نتللا بیا میشتو اس وکو سنسیشن دته وی چې مو لوس ته پاته لګي سنسیشن د ټیک تای کاویل چې ا پټه مو ټیک تړلې بیا ام وکو موټر فنکشن ته چې مو په لوس باندې زیر وکا مو ګوته باندې زیر وکا کا په ویک مو پټه ټیک تو مو چې کی مو ډرې غاوه تا کړای دی بندیج ا ټیک تای دا فرمولا چې دا څه نه چې دا مر ټیټو تړلې وي چې دا لوس بیا سپلای وته باندې شي دا شین شي دا بیا کی مو ګینګرین دی بیا طرف ته شي دا ډټ کیږي ٹھیک شولا फ्रैक्चर से तक क्वेश्चन था बल एमिस्ट मकसद दागा दाय चे मूवमेंट हरकत ये बन कावल दी सिर्फ फर्स्ट एड दागा दाय नेर दाय डॉक्टर तावरी बिया का मोती वो पलस्तार वेरचावी या बल राडीना पे चला गावल आबिया दार तो पेडी डॉक्टर चार दो मिस्टुस वेर कावल तो शायद फर्स्ट एड वेर कावल देयर वर्कर्स बस बोर होनी है स्नेक बाइट फर्स्ट एड तो शायद मांगेर तो अपने सारा मिस्टुस तो शायद देर दियो मिस्टुस हां चेक शालर वदा स्टैंड अप زیو څه شي کې دا غوتا باندې زه پاړلای په دا څه وکړه چې کوم ورسره نه وتاړي او چې کوم دي جنرال چلوړ نشي نشته څه سمرا ټیټ تاړي دا غزي کمپلیټ وې تاړي دا چې ور مطلب زه او پاړل دغه ابزرپشن شریشه اچھا کیم غاتا او بلډ ټیسټ خامہ خاوسی زمنا جوړه چې باندې غاټه ورسره अस्पताल बल खास कर ताकि मैं गलत तरीका दो तो सही को उसी को पत्रिका हुआ है पकड़ो को ले गया क्या हजार सुता नंबर से जो खास कर पत्री पे पचलो बने आजी काट को जागिन जार दी आरे ओ आ इम्पॉसिबल दो आयो रे त बाइट करे आ लोडल को मिष्टो सुतशाई को आगा लली से कीम दी आवे पावरे कावी چې هغه پر 5-10 منټ میشتوس په ولګوي چې دا کاس هسپټل ته میشتوس شیفټ کو ویرا سوي ایمرجنسي ډول ته بدلته انټي وینم چې کیم دي منګوره خپل ستنې دي او ورکوي او وته لګوي شاپټورن اول مطلب زه ګوتا باندې دا ګوتا باندې پړلایا یو خو د نشانات د خپل دوی کوشینا میشتوس ته پاته ولګي دا د منګر پړلای دا میشتوس واش کوو وینځي سی بون وی میشتره پکیر شي یا نارمل سلاین وی پایوډین وی چې څه وی امده میشتوس دا زی صفا کو 2-3 اورا میشتوس دا او وینځي بیا چې او وینځي یا کنه بعد میشتوس دا خبره وکړه او وتاړي او به دا یوځي تاړي نه چې کیم دا میشتره پټکای دا هم پیرا درځي پر لوسو میش بندیج په وو وتاړي خو دا مر ټیټ نه چې پیرا سپلای باندې امیش مقصد صدای چې حکیم ابزر بلډ سپلای دو ا کامشي پیراوي بنداوی نه خالی وي کاموي چې کامشي مشتو دای هسپتال ته مو کو 5-10 منټ شي او بل مشتو دتا مومنت نه ورکړي زه پړلایا مو ته بل کاسر سی او مو او پرسی شي یو مو پلی دا غاس ګاډي ته مو ریزو خپل نه درمو ویلونه چې مو د ټاک مومنت په وجه سره بلډ سپلای تیزی چې تیزیږي مو په بلډ شو الریډي زاج تا او څه شي به مو برین ته لوړ شي او هارت ته لوړ شي مختلف چې کوم ارګنز دي اتاو بیا لوړ شي
میشتو څه کو صرف د سلیک باید چې کوم دی مومنت سټاپ کا او دی اول واش کول دی بیا پټې کړل دی او بیا مومنت چې د می سټاپ کو یو کاسي خړلې د اف ته پچار د چې خپل نشي لور مو سره بل کولیګ دا وریر مې دای سکتای امو کورسی شو خلی د غاس مې وخلی گاډي ته مې چکو گاډي چې وتک شنه ولته ایمرجنسي شو کی شامو مومنت او سټاپ شي مومنت واجه دادو چې هغه سره بلډ سپلای یو تیز یمو په وینا شي الریډي زار دي د منګورا مو څه شي دي چې بلډ سپلای کام شي او ازار مو برین هارت کډنی دا مختلف چې کوم ارګنز دي داتا سپلای نشي ولته بیا نیر ډاکټر چې کوم ویکسین دي او ته نه کوي خو بلا بنیادی خبره دا د میشتو چې کوم مریض دی اته میشتو حوصله ورکوي چې ته مطلب مانګر خړلای خدا زهريلا نه دی کوي هه زهريلا ته ویني چې مطلب دا کوبرا دا یا بل دی خود ته میشتو دروي یای ځنه داس خلک چې وځو مانګر خړل باز زمړ شول یا مړېږه په 15 لاس شل منټه شي دته میشتو حوصله ورکوي چې ته مطلب کوم زهريلا دی مانګر نه خړلای دا غاس بل مانګر دی میشتو عام چې کوم دی اخوړلای چې د څه قیمت تسلی وي او شی بنره مساله د تا نشي جوړه یا بی پی لو شي یا بل څه وي د تا نره مسالې جوړې شي میشتو د تا حوصله ورکوي چې دای مطلب ټینشن نه اوخلی او تقریبا دوله چې کوم میشتو ایریا دو چې کوم مانګارینا دي ا ډېر پایزنس نه دي ځنه دا کوبرا چې کوم دي خو دي ډېر کم نه دغه ام مانګارینا دي ا ډېر پایزنس نه دي ویکسینو لګوي خامخا او مطلب تسلی ورکول ضروری دي چې کوم پیشنټ وي مطلب چې ولې شي ذکر مطلب وته دا د دې دا ولې چې د کارګر دا ولې چې مطلب توړل نشي یې سره وسه ګور دا میشتو صرف تشای کو او ووینځي واش وکړو 15 لاس منټه 2-3 راوي ووینځي مطلب چې په ناس پر وړلای دا چې کیم دی دو ووینځم او ډیټول وی مو سره نارمل سلاین وی چې څه وی مو سره آبند وی ووینځه او حرکتو نه ورکوم بس هغه تړل دغه چې ناس وته نشه تړلای دا طریقه د سینګ د زنه خلک سرجی پلس غابون دی کاټ کو کیم سنیک بایټ شوی کیم اپ په پاتری باندې یا په چوڑا باندې کاټ کو هغه سیکنډری انفیکشن کې راشي میشتو ویلې کاټ کا وی چې هزار دی ار اوزي ا امپاسبل چې ورته بایټ کو باسا لوړ او هغه میشتو څه شي دی سلو کول یې دی هغه کیم زار دی از زر نشي لوړ بلډ ته برین ته مختلف ارګنز ته صرف هغه سلو کول دی نه چې ته مطلب 6 سیکنډ کو په خپل باندې حکیم زیدای کاټ کې کو بیا کو اپ غلطه طریقه دا په میډیکل شنشتا چې یو یې ته بایټ کړلې باسه تو بلډ چې کیم دی اتا زار ابزرو کیږي درې همیشتو ماغه دا چې کام یې کو خالی ټیم ډېر په ولاګوي چې دا میشتو هسپیټل ته مو نیر آبند در واپس کیشی نا آن غلطه طریقه دو میشتو سی خاص کر پدا کلی شکو شابل کوئسچن شتا شابل دای برن کیسا برن یو سڑای وصف دشی چای سره یا گرم بس سره یا بل تا داسه کیمیکل سشای اکثر میشتو سشای کو فرست ایڈ سوور کوي چاته پاتا شتا ها ویله ته لګوي د فرست ایډ د برن چې کوم دي دغه درې ټایپس دي یو فرست ډیګري برن دا یو سیکنډ ډیګري دا یو تھرد ډیګري دا فرست ډیګري خالی مطلب زو په ګرم شي بل غوته ولګي دا سو غا چې کوم دی برن مطلب خالی اسیز ازي چې کوم دي اسیزا کو سیزي او سیکنډ ډیګري لشکې دا کیما سرمندو دا وسی زیر او یو تھرد ډیګري چې کوم ټیشوز دي بونز دي ار جواچی دا تھرد ډیګري برن یای او دا سره ومشتو سشای کو فرست سیکنډ ډیګري سره چې کوم دي ایمو بوتا دا په چای یا په ګرمه بسره خوش ولا دا تک ز په رننګ واټر سره رننګ واټر داته یای د ډرام د یشای دا هغه نالګي کولاو کې چې کیما نالګي او کولاو کې یا بل داسه بهر دي دا کو چای براونه دي स्टार्ट के तो आगा कोलावशी या नालके कोलावशी आता वो 5-10 मिनट 10 मिनट या 8 मिनट आगा जीचे किंदा आवतो वेता वन्स ए कोलिंग दे परा मिस्टुस मकसद दादाय che कोलिंग मिस्टुस वको ए कोलिंग ए मिस्टुस आदा बरन कीटताय दा खो एम्बुलेंस दाशे मेडिसिन दी मिस्ट फर्स्ट एड खबरा को फर्स्ट एड मिस्टुस सिर्फ कोलिंग को आगा जी गोता दो या पशाद या बल तशरे che को परनिंग वाटर सरा दास ने मिस्टुस जोम से बरे ओखली पगार से वन्स आ गोता या लोस
په جوم شامل هغه سره نه ټیک کېږي رننګ واټر چې کیمې وي هغه باندې میشت 5-10 منټ کو او بیا هغه میشت چې کیم زی باندې مو زی سوای دی هغه باندې وزه کپڑا ولا چې مو مختلف شایونه سره ټچ نشي هغه جواته شي متبع مختلف قسمه نیر جراثیم دي آینټر کېږي متنره مسله جوړېدای شي او مشتره په ریسکو شي دا شي برن کیټ ته مشتره خپل فرست ایډ برن کیټ دا سره مشتره مختلف قسمه په راشي نه سامان وي پلاسه کوینچ کریم دی انټي بایوټیک دی امیر شکیم زی سوای آمد اپلای کو او دا رول بینډیج دی ګاز پیس دی کسه جراثیم ازي ګانی امیر څه صفا کو او بل مشتره زایلوکین چې کیمه نشي جیلز دی کریم دی امیر په ولګي چې کیم پین وی دون آغا باندې کام شي نو دای مشتس کا ډیر سوای و هاسپټل ته وی ایمرجنسي ته وی څه کوېسچن بنل شي بیا خو 3 ډیګري شي مطلب سار پښین نو تو سره څه شای نشته به خالی کور کېتا پټوي کې مطلب ته ورغه او ګاډي غاشه مشتره بلن بلانکټ خپل وی پدا غاشه یا بل سره صفا کپړای پټوي کې چې کی مغاوی یو د پردا وشي او بل چې کیم دته جراثیم یې نر مختلف شای سره دایته چکیږي هغه د مسله نه جوړ شي شاه پتا پریوزی چکاول مطلب یو خو ډیډ وي لون د پېښور اسی مړ وي 5 10 15 20 منټ یو تلوا یا کیته پر وتلای دی او ګنټه نیمه ګنټه تیرا کړلا مړ شوی دا چانس 0% وي اخو سیمپل چکاول دی مشتر خپل طریقې دي او سلندر دی مشتر حکیم مشکاس وی البته لون نه نه وي چې کیم دي شه 10 فوټ پی 15 30 40 50 100 فوټ پر کاس وی مشتر استوار الون د لوډ شي سرچ کوي مختلف طریقې دي چې مطلب دته ملاو شي امیش به پوسر چکو د چې کیم سی پی آر غوي هغه ورته ضرورت نه وي ځکه چې حواله ډېر او چې کیم مشتو ستلوا یا داسې ډینګوي د کیم غره لاکې دی بلاشه وي داشه تم کولیګ د تو مطلب غاتا گاڑی استای اتو نا ډیپ هغه کاسا خو پیرا ډیپ نه نه صرف هغه کوه بدتا نه تلې دي دیو میشت ته څه شي کو انټری کو اولو دایره واستل دي کته لمبه از داوا دیو تر خپل لوډ شي اکی مو چاته تکلیف ته سګډي بیجی او ته د ورسته طرف نه مطلب د مخ دولې دی ته د طرف نه روشه ورسته طرف نه څه ویلې چې دای په تکلیف شه دای تو کې دای شي وسره دی په زیر کو هغه मेहनत कुछ जो हो बाहर तो ورسته طرف نه رسي د کالر وی بل تو تاسو د شای ملاوشي پاو دایره نسي بیا چې روده وړ تو روړ کینارا ته د روړ یو مشت دتا چې کیم ساين اف لایف دی یو پلس تای ریسپایریشن او مشت سے د چیک کاو ژوندای دی مطلب کو ټیک تو دا لژولټا کو اکی بدی او وګس کا نو سی به مشتو ستا کیروټیډ آرټری سره یا ریسپایریشن دا مشتو سره نشو ساين اف لایف نو دته مشتو څه شي کو ډایرکټ سی پی آر سره کوي سی پی آر هغه قیمت طریقه سیستم حواله وي خو کا ژوندایو مطلب دته تکلیف وی پلس وی خدای څه شي کو ولټاوي کو اچھا کیمه بدی یو په سیټ باندې وړاوي لنګ نه چې هغه خالی شي هغه بهر اس ډرونینګ کیس چیکینګ دی دا طریقه کار بیک نو ورسه چې مشتو ته مسله نه کو جوړه kinara ta وړل دي ورته چې کول دي ساين اف لایف یا پلس چیکینګ یا او چیک کو کا کلیر و ټیک سو ورتاوي کو کناو د تو سی پی آر شارفه کوېسچن کله بیا ځانې وی تاسو ته شاله بیا چې نوښت مستر امبولانس شته بکیر شه متاسې اکوپمنټس مطلب اچھا سره نوې مستر امبولانس لایف جیکټ به تیاری لایف جیکټ او لایف بوای غدي نشته تیر وی یو داسې سیر دا نامند لکه چې جوړ کړی دی هغه یو دای سیر یو اته لایف بوای دی ا پر ویش پړای وتاړي پړای روغ چې کیمیا پر وتاړي امیش ور وتری یا کاستا مطلب اغ دشا کاستا ای ملام بیان دوستا زه زیتا ور وتری تر ور وکه مو سره په پړای وی اپ شي پر لوس وانسی خداو اختر اپ ته تری چې بیت فلو پکیم طرف وی کتیش مطلب کاس وی سورو چې کیمه به فلو وی په اختر اپ وی چې پکیم طرف به بایږي چې په اپوزیت طرف دا ندري دا خو بوري پل هونسي
او mișto strovo da per ultima cazvi au lusina o da per ora badi gadi a per lusni wale zista că da gada eu miștara eu live je करती da ga je kim di da obasti da live je करती da miștara ambulance dwavi da je da bata गाड da 72 घंटे drev reze pe base मतलब गरजे da isa da ga mu cho bata गाड talo da tei da bal tsai drev reze pura zam पेशे कडे जायचं दा मिशवता चावी मोबिया बनडी बघितली किम कासवी आजारी कवर कवायची ओ बल मिष्टू सरा पकेर से दा नष्टा लंबेया दो मतलब चाहता लंबेया वर्सी और लंबे पजरिया सरा आकाश बोसी और कर या बल दा से नजदे गावी मतलब बड़ी ट्रेल जी आगा कडल दी सिंपल जी तो सरा अवेलेबल केस सर क्वेश्चन da ulta ca cire palsi o मतलब joandai o beu ulta o canal deu direct CPR की मत तरीका तो तमाम कर ना खाना बाद फायर क्लास ताई फायर बिजली बोले अच्छा इलेक्ट्रिक शॉक चेकिंग दाई इलेक्ट्रिक शॉक चेकिंग दाई अवाल को मिस्टस गामल कराई मतलब मिसाल के तौर पर निवाला है ये दो मिस्टस और चेकिंग मेन सोचता है बिजली दो मुझे अवाल खबर है तो अगर सीन सिक्योर को तो बिजली नहीं वाला है जब तो रोल है तो इमदाद का हेल्प का हो तो तजल्लो टच कर दे बिजली वाले अवाल जो सवा का चेकिंग बिजली सिस्टम दा मेन बोर्ड दा आफ्टर बिजली काट का कम था बोर्ड न मिलावे था जो सवा का चेकिंग इंसुलेटर दी कंडक्टर दी यो इंसुलेटर कंडक्टर से बिजली पास कीजिए इंसुलेटर से न पास कीजिए दात शाही उधर ओखला लारगाई भी कुछ वच लारगाई या रापड़ भी चिपास से बिजली न पास कीजिए मिस्टर सपाता लगी या पटकाई भी तो सारा या पढ़ाई भी तो सारा आवाजा कास्ता वे रुचावा चेकिंग बिजली सर दाई टच ताई आव रे दिले चे बिजली चेकिंग करंडा या ना दाई सेव जीता रोशी बिया वे दा की साइन ऑफ लाइफ ती दाव जे चिकावा चिदर पल्स स्टार ले 4 पर येशी दुकाने दु प्रेश का प्रेश येवा सीपीआर दे डायरेक्ट बुनियादी साइड सीपीआर दे फर्स्ट एड से जकाचे आज रसारा तालुकलारी जडेची बाजवी निर्भो या सवाई दा या सदी आ हो व्यवस्थे बिया सारा का सिफावाल चेकिंग दा मिस्टू से रबाच कावली जतो मिस्टू सीपीआर वर कावी टूरिस्ट और ब्रेकटी तरती कंप्रेशन दी आगे जरिया सा नेरका बिजली को जरिया सारा सवाई वा और मिस्टू व्यवस्थे बिया गसी हवाली मिस्टू से रिकवर को इलेक्ट्रिक शॉक चेकिंग दी दा फर्स्ट एड दा हालात तरीका दो खोर वल नष्टा बेशे आ मिस्टू कली से को पेशे वाई यार कडल दी वेता सेफ जीता रोडल दी और नेरा हो चेकिंग मुद्दत समा सलावी और बिया वरस्ते कसी मतलब सवाई या बला समा सला आमरा हो बिया शा फायर क्लासेस तो कली फायर तशीना जोडेजी और तरंगे मिस्टू पडावी आ बारिश होती खबर है फायर असल शे द्रेश यानी छे ये कॉम्बिनेशन मतलब जा सारा गशी ना फायर बराश ये फ्यूल मतलब ईंधन सो शायद अस में लाउट खोल देता वो मुनासिब टेंपरेचर दा सूटेबल टेंपरेचर और सारा ऑक्सीजन सही शुला दा द्रेश यानी छे सारा यूजी तशी इदेना है मतलब दा छे दे पोजा मने बिया वायर ऐसे मिस्टर सारा देर मड कवले तो पूरा बस दा द्रे तरीके से लगा या दे ऑक्सीजन कट कवली या दे फ्यूल चिक मदा कवली साइड तक कवली देना या दे टेंपरेचर साइड तक कवली ये द्रेश है दे ट्रायंगल लगा दे द्रेश है ना सिक्किम शा तो साइड तक लो ईयर में तो बहुत बढ़ी अच्छा दूसरा लगा इस इधे क्लास ने दी मिस्टर किम मकसद गेंकड़ी दिन होगा क्लास ए फॉर बी सी डी ई एफ से ठीक है नो क्लास ए फॉर सी मिस्टर का आम खास सिक्किम यार दा कपड़ा टेबल बराबर प्रोसेस विदेश बोला कि नो एक इधर पैरामीटर सिंपल ही बेस्ट हमारा वाटर वाटर चिकन का कभी इसके मरावी दे देना चिकन दा ये चिकन के तरीका में वैसे क्लास बी फॉर सी मिस्टर फ्यूल्स दी मकसद डीजल ली पेट्रोल ली रंगीना दी का या दा से केमिकल ली छे मतलब दे का सारे ताल्लुक दा नो पे मन मिस फॉर्म इस्तेमाल मिस्टर अक्टोबर प्रकाश दा ट्रिपल ए फॉर्म रहते हुए गाड़ी से मिस्टर अभी अगर जाक शिकर से भी वो ये बेर सारा मिक्स हुई केमिकल ली नो एगा पुत्रो बंदे आ गया तो काबू शुरू हो रही वैसा सी क्लास पर चिकन दा
هغه په مختلف ګیسز چې کوم دي په هغې باندې ده لکه فار ایگزامپل چېرته ګیس لاین ده ګیس پایپ لاین ده هغه سره چې کوم سلنډر هم نشي کېدی خو داسې هغه ځای نه چې کېدو چې فیکټرۍ دي څه شی دي مختلفې قسم البته بیارې تللی دي نو په هغې شکل چې بیار ولګي د ګیسز فایپ ده هغې لپاره بیا چې کوم ډي سی پي استعمالوي एकदम ډرای کیمیکل پاوډر هغه هم یوز طرف ګاډي شي اویلیبل دي او دې سره سره چې کوم دا ورته راځي الیکټریک فایر ده الیکټریک فایر د پورا هم چې کوم ویرا خپل چې کوم لکه CO2 ده یعنی کاربن ډای اکساید ده هغه استعمالوي هغه ګیس په استعمالوي ट्रांसफार्मर हियर दा या मतलब जे दे देखा यार दा बोर्ड मेन बोर्ड दा है ना एगना मक्से केलवी पेल बने मिक्स कार्बन डाइऑक्साइड इस्तेमाल है और रिसर्च की मतलब मक्से आगा मेटल्स यदि जे कि डी ग्लास पर दा मेटल सिस्टम रादी जो इस पर नसरा कालू का या एल्युमिनियम दी या कड़की दी असली एगे ईयर सिकिन दा चिकी हम एगना मतलब दा मटेरियल जोड़े से यस पर मटेरियल जोड़े दी एगे बंदे छोरे की एगे बंदे डेमेज मुख्तलिफ केमिकल का डीसीपी एगे दे पर आगा शायद इस्तेमाल होई ಇದರ ಅಲವಾ ಕಿಚನ್ ಪಾರ್ದ ತಗ ಕಿಮ್ ಮೇನ ಹೋಟೆಲ್ ಸಿ ಇಸ್ ತರ ಸರ ಲೋಯಿ ಕಿಚನ್ तो उसका पता होगा ना मिस्टर केरे शोड़ी के कोनो होए के लोई किचन डेर लोई सप्लाई मतलब लास्ट होता सेक्शन है दे गैस दा से लास्ट होता सेक्शन है एनर्जी दा से इलेक्ट्रिक शाइन है मुख्तलिफ किस्म शाइन सर यूज होता है यानी तकरीबन 5-6 शाइन है लेकिन प्लस इना फायदा दा टोल सर यूज होता है किचन पर एक तो पर भी जोन तक केमिकल या इस्तेमाल है और दे केमिकल या दे के से पहचान मिस दी कलर ना की लका पदेसी सिलेंडर मध्ये चिकिम दा कलर लागिದ್ರೆ ವಿಕನ ಇದಾ ಕಲರ್ लागिದ್ರೆ या गुलाब चिली किम गाची किम कलर दा कना येलो कलर दा याची पर की मकसद दे पर मी इस्तेमाल आहे ते तराची किम बल फायर एक्सटिंग्विशर दी बजना मध्ये बिया ब्रेक लागिದ್ರೆ असे कार्बन डायऑक्साइड भी चिकिम शीन लागे प्रश्न से कार्बन डायऑक्साइड भी पतेर से चिकिम मध्ये मिस्टर किम किस्म केमिकल भी आगा तो मेंशन से भी हम भी और देना अलावा मिस्टर कलर नाम दा पता लगी और दा फायर एक्सटिंग्विशर मकसद तो उसके लिए भी दा मुख्तलिफ ऑफिसेस से या आम खास चिकिम पंप सी जनरल पंप्स दा पेट्रोलियम चिकिम पंप ना दी प्रदेश खास दा दिवाले सरदा शै लगी दरा या मुख्तलिफ किस्म गाड़ी चिकिम दी तो डेर गाड़ी शदा तो साइज बे मुख्तलिफ किस्म के दाइशी का जरूर दो चदा आवी खुदा में सर पे एम्बुलेंस भी दा हदीसती यार दे कुरान फॉर एग्जांपल वड़ी की लेवल यार दा नो एक दे पड़ा दा शै यूज इस्तेमाल दी तभी ड्राई केमिकल पाउडर यानी कि डीसीपी अच्छा दे इस्तेमाल से शै अब दे मतलब पोस यो गेज वाला के था नो दे गेज ने मिस्टर दादा लागी चे देश है कि मतलब सेमरा गेस्ता ना सेमरा डीसीपी पोती दी और सेमरा मदद नष्ट तो यानी खाली वो दे डाक मिस्टर अंदाजा नहीं लागी देशु जे प्रश्न बंद यो मतलब दा चिदा मिस्टर रस्ता जिसरा तवडी दा मतलब मिस्टर खाली दा इज फॉर दोलता की चिकिम दा फर्जी दा मिसाल दा इस्तेमाल शो है ना दा तस्ता अच्छा दे इस्तेमाल ला चे इदे दा हैंडल ला ओ दे पहले वा फार्मूला दो सुनता पास PASS पास फार्मूला नो पास फार्मूला पुत्रो बने मिस दारा शाई ऑपरेट करवी असं शाई द सिंपल लगा पुल द पिन ये पिना पुल द पिन द जना ऑप्शन द पिन चिकिम लागे दरा दा इदे मकसद सिर्फ दादा च द हैंडल असे लद्रीमी इदे पिन नी बोला तो कला च द पिन रिमूव के नुदा ऑलरेडी लोन देसी सही शो कला च ते इस्तेमाल है नुदा पिन दे देना होसा अच्छा और वर सारा चिकिम ए दो एम द साइड ऑफ फायर मतलब चिकिम दा होस द एम शरा दे दा होस दा नो दा चिकिम जो ये दा ए तरफ ता चिकिम दो मखोड़ा या एम शरा चिकिम बल्ला एस स्क्वीज हां स्क्वीज एनर्जी तो स्क्वीज मतलब स्क्वीज द लीवर मतलब चिदा किम लीवर दा प्रेस कर मतलब दा भी तो प्रेस करे वो बार-बार पेगासो ही बंदे चिकिम जो दा ओ आगा चिकिम आखिरी चिकिम यार दा एस ता मिस्टर आगा स्वीप साइड टू साइड मतलब दा चिकिम यार दा पक्की में साइड में दा प्रेस कवा वेग दा नसा अच्छा दिस डीसीपी मतलब ड्राई केमिकल पाउडर दी ये दोने परसान स्पिन पाउडर दी आगा लवानी ना से ये प्रदर्शन नसता आगा सोसाई को आगा एयर में कवले प्रकाशित या ऑक्सीजन कट कवी या मतलब दा चे एक तमिल स्मदरिंग वेग ना हां नजर स्मदरिंग वेग खान में दफ करावा चे लगा बोर्ड बंदे हर शाई मिस तो स्टॉप नोट बंदे देर होगा ना तो हम शॉट था वो बल एमस तरह चिकिंग मकबल ये फील्ड चिकिंग कास्ता ना आनन तो छोटी दा नो सिंपल का इदेश इस्तेमाल भी तो श्रीधरा भी अक्सर इदेश इस्तेमाल जरूरी था चे सड़े जदार को ना उधर बदला तरीका में अपडेट